लिपस्टिक उपिस्टिक लगा के और 4-5 किलो मैदा का आटा एकदम लगा के एकदम इत्र उत्र लगा के एकदम निकल रही है एकदम बंठन के। अब आप बीवी से डरते हैं, बीवी आपसे कह रही है ए चलिए ना थोड़ा हजारद्वारी घूम कर आते हैं। अब बीवी ने ख्वाहिश जाहिर की। अगर आपकी बीवी आपसे ये कहे कि चलिए मालदा मुझे लेकर चलिए या फिर मुझे थोड़ा हजारद्वारी लेकर चलिए, जो अच्छी जगह है घूमने लायक है, आप मुझे उस जगह लेकर चलिए घुमाने के लिए, भाई अगर ये बीवी की डिमांड हो, ये ख्वाहिश हो, तो आप यकीनन अपनी बीवी को ले जा सकते हैं, यह जायज है। शरीयत ने इस बात की इजाजत आपको दी है कि जो अच्छी जगह हो, अगर बीवी वहां पर जाना चाहे घूमने के लिए, देखने के लिए, आप अपनी बीवी को ले जा सकते हैं। अपनी बीवी की बात कर रहा हूं, दूसरों की बीवी की नहीं, अपनी बीवी आप ले जा सकते हैं। अब आपने कहा कि चलो ठीक है, तुम हजारद्वारी जाना चाहती हो, चलो मैं तैयार हूं, मैं तुम्हें हजारद्वारी लेकर जाऊंगा। अब बीवी कहती है ठीक है मुझे तैयार होने दीजिए। अब बीवी तैयार हो रही है, बिल्कुल छम्मक छल्लो बनकर तैयार हो रही है। इस तरह तैयार हो रही है क्योंकि आज हमारी बीवियों का हाल तो यही है ना। आप देखेंगे कि जब वो घर में रहेगी तो चमन्नी बन के रहेगी, और बाहर जब कहीं घूमने के लिए जाएगी तो हेमा मालिनी बन के निकलेगी। ये हाल है। तो मेरे भाई अब बीवी इस तरह निकल रही है, लिपस्टिक उपिस्टिक लगा के और 4-5 किलो मैदा का आटा एकदम लगा के एकदम इत्र उत्र लगा के एकदम निकल रही है एकदम बंठन के। अब आप बीवी से डरते हैं, डरेंगे क्यों नहीं, बाप से जो 5 लाख ले रखे हैं उसके, ये भी तो एक मसाला है। अब लोग जहेज लेते कि नहीं लेते हैं? लेते हैं। कलिया चौक वाले डिमांड जहेज लेते हैं। भिखारी सब जगह है। आज हमारा नौजवान तबका भिखारी बन चुका है, भिखारी। मेरे भाई एक मशवरा दूं, ससुर से पैसा मांगते हो शर्म आनी चाहिए भाई। हाथ तोड़ो, पैर तोड़ो, जामा मस्जिद में जाकर बैठो, 500-1000 पैसे कमा लोगे, भीख मांगने की जरूरत नहीं पड़ेगी ससुर के पास जाकर। तो जो मैं बता रहा था उस चीज को, बीवी से भी ज्यादा हमारे दिल में अल्लाह और अल्लाह के रसूल के लिए मोहब्बत होनी चाहिए उस आयत करीमा के अंदर। तो आपकी बीवी तैयार हो रही है, आप एक शौहर होने के नाते आपकी बीवी के ऊपर आपकी यह जिम्मेदारी है कि अगर आपकी बीवी इस तरह शरीयत का जनाजा निकालकर और शर्म हया का जनाजा निकालकर अगर आपकी बीवी घर से निकल रही है, तो इस्लाम ने आपको यह पावर दिया है, यह हक दिया है कि आप अपनी बीवी को रोके नहीं। अगर तुम इस तरह मेरे साथ घूमने के लिए जाना चाहती हो तो मैं तुम्हें लेकर नहीं जाऊंगा। पहले जाओ, ये सब निकालो, पहले जाओ नहाओ, तुमने इत्र लगाई हुई है, परफ्यूम लगाई हुई है, पहले जाओ नहाओ और बुर्का पहनकर हिजाब। आज हमारे समाज में आज हमारी माए बहनें जो बुर्का पहन रही है ना, ये बुर्का नहीं, आपको ये भी आज मैं ऐड करके चला जाता हूं। यहां पर सदरी इजलास भी बैठे हैं, इनकी मौजूदगी में अगर आपको लगे कि मैं गलत बोल रहा हूं तो मैं आपको कहता हूं कि आप मेरे सामने आइए, इंशाल्लाह मैं आपको ये बताने के लिए, साबित करने के लिए तैयार हूं जो मैं आज आपके सामने बोल रहा हूं। आज हमारे समाज में और हमारे घर की बेटियां जो बुर्का पहनती है ना, शरीयत की नजर में ये जो बुर्का है, ये बुर्का पहनना जायज नहीं है। ये जो बुर्का आज हमारे समाज में चल रहा है, बात समझ में आ रही है? क्योंकि ये बुर्का ना ये लोग पर्दा की नियत से नहीं पहनते और ये पर्दा के लायक भी नहीं है। आज हमारे समाज के अंदर ऐसा बुर्का निकला है कि अगर 80 साल की बुढ़ी भी ये बुर्का निकल कर जाएगी तो लड़कों को अपने तरफ माइल कर लेगी। ये बुर्का है आज हमारे समाज में, बिल्कुल टाइट फिट, आगे फूल, इधर फूल, इधर फूल, इधर एक कलर, इधर एक कलर, इधर पत्थर, इधर चिकचिक, उधर चिकचिक। मेरी माए बहनें, इस सब बुर्का पहनना शरीयत इस्लाम में जायज नहीं है। अगर आप पर्दा करना चाहते हैं तो हिजाब यानी वो चादर आप डालिए जो आपके पूरे जिस्म को, वो कपड़ा पहनिए जो आपके पूरे जिस्म को ढांप ले और जिस्म की बनावट तक नजर ना आए और समझ में ना आए, उस तरीके का आप कपड़ा और उस तरीके की चादर और बुर्का आप पहना करें, तभी आपका पर्दा माना जाएगा इस्लाम की नजर में। तो जो बोल रहा था हम बीवी से डरते हैं कि हमारी बीवी हमसे नाराज ना हो जाए, भले ही अल्लाह और अल्लाह के रसूल अगर हमसे नाराज होता है, उनकी नाफरमानी होती है, हो जाने दो, पर बीवी हमसे नाराज नहीं होना चाहिए। मेरे भाई ये मुसलमान नहीं है, ये मोमिन नहीं है। मोमिन तो वो है कि बीवी को नहीं, अल्लाह और अल्लाह के रसूल को राजी कराकर अपनी जिंदगी गुजारे।
بیوی سے بھی زیادہ اپنے دل میں اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے محبت ہو. ذرا حضرت حنظلہ کو یاد کیجئے. وہ حنظلہ، اللہ اکبر، دیکھیے ان کے دل میں، حضرت حنظلہ کے دل میں اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے کتنی محبت تھی. ان لوگوں، نوجوان صاحب یہ رسول ہے، نئی نئی شادی ہوئی ہے، بیوی کے ساتھ پہلی رات ہے. ذرا آپ سمجھ جائیے، اگر بیوی کے ساتھ پہلی رات ہو تو رات ہمارے لیے کتنی اسپیشل بن جاتی ہے. حضرت حنظلہ اپنی بیوی کے ساتھ پہلی رات ہے، بیوی کے ساتھ ہے، ادھر آواز لگا دی جاتی ہے، اے مسلمانوں جہاد کے لیے نکلو، اے مسلمانوں جہاد کے لیے نکلو. یہ آواز حضرت حنظلہ کے کانوں میں آ جاتی ہے. حضرت حنظلہ اپنی بیوی سے کہتے ہیں، اے میری بیوی، اب تو مجھے جانا پڑے گا. نبی کی طرف سے یہ آواز لگا دی گئی، نبی کی طرف سے یہ اعلان کر دیا گیا، اب تو مجھے تجھے چھوڑ کر جانا پڑے گا، آج ہی رات مجھے کوچ کر جانا پڑے گا. بیوی بھی جانتی ہے، بیوی کے دل میں بھی اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے محبت ہے. بیوی بھی جانتی ہے آج پہلی رات ہے، میرا شوہر جانا چاہتے ہیں، اگر میں اپنے شوہر کو منع کروں گی، اگر میں اپنے شوہر کو روکنے کی کوشش کروں گی تو میرا شوہر میری بات نہیں مانے گا، میرا شوہر میری بات نہیں مانے گا. اس لیے کہ یہاں پر یہاں پر اللہ کے رسول کی طرف سے آواز لگائی گئی ہے. بیوی کہتی ہے، اے میرے شوہر، اے حنظلہ، آپ جانا چاہتے ہیں، بے شک آپ جائیے، لیکن آپ کے اوپر غسل جنابت فرض ہو چکا ہے. پہلے آپ غسل جنابت کر لیجئے، پہلے آپ پاک ہو جائیے، پہلے آپ پوتر ہو جائیے، پھر آپ گھر سے جائیے. لیکن حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جواب دیتے ہیں، اے میری بیوی، نبی کی آواز آ جانے کے بعد اور اعلان سننے کے بعد اب تو میں گھر میں ٹھہر نہیں سکتا، نہانے کے لیے بھی میرے پاس اب ٹائم نہیں، نہانے کے لیے بھی ابھی میرے پاس وقت نہیں. اے میری بیوی، اور یاد رکھو جنگ کے میدان میں جانے کے لیے طہارت بھی شرط نہیں. میرے بھائیوں، اسی حال میں اپنی بیوی کو چھوڑ کر میدان جنگ میں چلے جاتے ہیں، دشمنوں کے ساتھ بڑی دلیری کے ساتھ، بڑی بہادری کے ساتھ مقابلہ شروع کر دیتے ہیں، دشمنوں کے ساتھ لڑائی شروع کر دیتے ہیں، اور اسی جنگ میں حضرت حنظلہ شہید کر دیے جاتے ہیں، حضرت حنظلہ قتل کر دیے جاتے ہیں. میرے بھائیوں، یہی وہ صحابی رسول ہے کہ ان کے دل میں اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے اتنا پیار اور اتنی محبت ہے کہ جب یہ شہید ہوتے ہیں، ان کا انتقال ہوتا ہے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ میں نے آسمان کی طرف دیکھا کہ فرشتے اتر رہے ہیں اور حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو غسل دے رہے ہیں. یہی وہ صحابی رسول ہے کہ اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے پہلی رات اپنی بیوی کو چھوڑ کر میدان جنگ میں چلے جاتے ہیں. یہ ہے محبت، یہ ہے محبت دل میں اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے. اور آج ہماری محبت دیکھیے میرے بھائیوں، آج ہم دعویٰ تو کرتے ہیں لیکن آج ہمارے دل میں اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے محبت. آپ کیا جانو، ارے بڑے بد نصیب ہو آپ، میری ماں بہنیں، بڑے بد نصیب ہیں آپ کیا جانے اللہ اور اللہ کے رسول کی محبت کیا ہوتی ہے. آج ہمارا نوجوان 15 سال کا، 14 سال کا، 20 سال کا، آج ہمارا نوجوان موبائل میں پب جی گیم کھیل کر اپنی جوانی کو اور اپنی نو عمری کو تباہ و برباد کر رہا ہے. یہ نوجوان 12-13 سال کی عمر میں اپنے پاس 3 اور 4 گرل فرینڈ سے رکھتا ہو. یہ بد نصیب آج ہمارے سماج کا نوجوان یہ کیا جانے اللہ اور اللہ کے رسول کی محبت کیا ہوتی ہے. کبھی موقع ملے، کبھی فرصت ملے، اس دور کے نوجوانوں کا واقعہ اٹھا کر پڑھ لینا، ان لوگوں کی کہانی اور سیرت اٹھا کر پڑھ لینا تو تم لوگوں کو پتا چلے گا کہ وہ لوگ کس قدر اللہ اور اللہ کے رسول سے پیار اور اللہ اور اللہ کے رسول سے محبت کیا کرتے تھے. ایک واقعہ بتاؤں، غزوہ بدر کے موقع پر حضرت ایک صحابی رسول ہے، وہ بیان فرماتے ہیں کہ غزوہ بدر کے موقع پر میں مسلمانوں کی صف میں کھڑا ہوں، مستند واقعہ ہے، میں صف میں کھڑا ہوں. حضرت عبد الرحمن ابن عوف بیان فرماتے ہیں
नाम याद आया, हजरत अब्दुर्रहमान इब्न औफ, वो कहते हैं कि मैं मुसलमानों के सफ में खड़ा हूं, मैं दाएं जानिब देखा तो एक उम्र नौजवान, उम्र कितनी, 13-14 साल का बच्चा, 13-14 साल का बच्चा मेरे बगल में खड़ा है। मैंने बाएं जानिब देखा तो एक उम्र नौजवान 13-14 साल का बच्चा मेरे बाएं जानिब खड़ा है। कहां पर? वहां पर क्रिकेट का मुकाबला नहीं हो रहा था, पबजी गेम का मुकाबला नहीं हो रहा था, कैरम बोर्ड का मुकाबला नहीं हो रहा था, वहां दुश्मनों के साथ मुकाबला था। कुछ देर के बाद वहां पर तलवारें चलने वाली थी, कुछ देर के बाद वहां पर यानी खून बहने वाला था। मेरे भाइयों, वहां पर भी दो नौजवान, 13-14 साल का बच्चा, हजरत अब्दुर्रहमान इब्न औफ बयान फरमाते हैं कि मेरे दोनों जानिब खड़ा है। और वो एक नौजवान, उम्र नौजवान हजरत अब्दुर्रहमान इब्न औफ से कहता है, ऐ चचा, सुना हूं, क्या आप अबू जहल को पहचानते हैं? हजरत अब्दुर्रहमान इब्न औफ से सवाल करते हैं कि ऐ मेरे चचा, क्या आप अबू जहल को जानते हैं? हजरत अब्दुर्रहमान इब्न औफ कहते हैं, ये अबू जहल कोई मामूली इंसान नहीं, अबू जहल बड़ा पावरफुल इंसान, ये अबू जहल बड़ा ताकतवर इंसान, ये अबू जहल और लोगों जिसको लोग यानी उसके मानने वाले लोग उनसे बड़ी मोहब्बत करते थे। और ये नौजवान, उम्र नौजवान, 13-14 साल का बच्चा जंग के मैदान में खड़ा होकर पूछ रहा है कि ऐ चचा, क्या आप अबू जहल को जानते हैं? हजरत अब्दुर्रहमान इब्न औफ कहते हैं कि मैंने उनसे पूछा, ऐ भतीजे, अबू जहल से तेरा क्या काम? अबू जहल को तुम क्यों जानना चाहते हो? अबू जहल को तुम क्यों पहचानना चाहते हो? ओ नौजवानों, ये बच्चा जवाब देता है, चाचा सुना है कि अबू जहल नबी को गाली देता है, सुना हूं ये अबू जहल नबी की शान में गुस्ताखी करता है, नबी के रास्ते पर कांटा बिछा दिया करता है। ऐ चाचा, आप बस हमें दिखा दीजिए कि इनमें से अबू जहल कौन है। बस इसने सवाल खत्म ही किया था कि बाएं जानिब जो उम्र बच्चा खड़ा था, ये पूछ पड़ा, ये सवाल कर बैठा कि चाचा आप हमें दिखाइए कि इनमें से अबू जहल कौन है। उसको भी पूछा, तेरा अबू जहल से क्या काम? उसने भी जवाब दिया, ऐ चाचा सुना हो, क्या अबू जहल मेरे नबी को तकलीफ देता है? ये अबू जहल बड़ा पापी इंसान है, बड़ा दुष्ट इंसान है, ये नबी के रास्ते में कांटा बिछा दिया करता है। ऐ चाचा बस आप दिखा दीजिए कि इनमें से अबू जहल कौन है। आपको मालूम है, हजरत अब्दुर्रहमान इब्न औफ कहते हैं, मैंने अबू जहल का नाम न लिया, मैंने उन दोनों बच्चा से ये नहीं कहा कि भतीजो ये लो मेरे सामने अबू जहल खड़ा है। हजरत अब्दुर्रहमान इब्न औफ कहते हैं, मैंने अबू जहल का नाम न लिया, मैंने सामने की तरफ नजर उठाई, मैंने अबू जहल को देखा, बस मैंने इशारा किया, बस मेरा इशारा करने की देर थी कि ये दोनों बच्चे अबू जहल के ऊपर इस तरह लटके कि एक ही मिनट में अबू जहल का किस्सा तमाम कर दिया। और लोगों, जंग के मैदान में दो नौजवान, उम्र नौजवान, दोनों 13-14 साल का बच्चा, मक्के का यानी मुश्रिकों का जो सरदार था, अबू जहल का किस्सा तमाम कर देता है, उसको मार देता है। उनके दिल में जरा गौर तो करो, जरा तस्वुर तो करो कि उनके दिल में अल्लाह और अल्लाह के रसूल के लिए कितना प्यार और कितनी मोहब्बत थी। और आज जरा अपने दिल पर हाथ रखकर बताइए कि आप अल्लाह और अल्लाह के रसूल से कितना प्यार करते हैं। अभी आज कितनी तारीख है मालूम है? कितनी तारीख आज? कितनी तारीख है? अच्छे तारीख है, 12 बज गया, अच्छे है। तो आज 6 तारीख है। अच्छा, आज भी आप ही के इलाके में मेरा प्रोग्राम है। क्या नाम है उस जगह का? घोड़ाई पारा में एक बड़ा सम्मेलन हो रहा है, वहां पे इंशाल्लाह कल भी, आज भी मेरा वहीं पे प्रोग्राम है। और वहां पे मुझे मौजू भी नौजवानों के ताल्लुक से दिया गया है। मेरा मौजू है वहां पर इस्लाह मुआशरा में नौजवानों का किरदार, बड़ा बेहतरीन मौजू है जो मुझे वहां उस प्रोग्राम में मुझे दिया गया है। तो मैं जो बता रहा था, आज अप्रैल चल रहा है, मार्च, आज मार्च महीने की 6 तारीख है। 12 तारीख से रमजान शुरू होने वाला है, 12 तारीख से, और रमजान महीने की 21 या 22 यानी इसी महीने की 21 या 22 तारीख को आईपीएल शुरू होने वाला है।
IPL, इंडियन प्रीमियर लीग, आज हमारा नौजवान रमजान से ज्यादा IPL का इंतजार कर रहे हैं। कब विराट कोहली को देखूंगा, कब धोनी का छक्का देखूंगा, कब मोहम्मद शमी की बॉलिंग देखूंगा। आज हमारे समाज के नौजवान रमजान से ज्यादा IPL का शिद्दत से इंतजार कर रहे हैं। ये आज हमारे नौजवानों का हाल है। आज हमारा नौजवान, मालूम है, होना तो ये चाहिए था कि इनके दिल में अल्लाह और अल्लाह के रसूल के लिए मोहब्बत हो, लेकिन बेवकूफों ने अपने दिल में उन लोगों का, कौन लोग, गुटखा का प्रचार करने वाला, हराम चीजों का प्रचार करने वाला, और आपका क्या बोलता है उसको, बीड़ी का, सिगरेट का प्रचार करने वाला, आज हमारा नौजवान इनकी मोहब्बत अपने दिल में बैठाए हुए है। मेरे भाई, हमारा नौजवान कामयाब कैसे होगा? नौजवानों, अरे हटाओ इन लोगों की मोहब्बत अपने दिल से। अपने दिल में अल्लाह और अल्लाह के रसूल की मोहब्बत पैदा करो, दुनिया में भी कामयाब, आखिरत में भी कामयाब हो जाओगे। मालूम है, नबी की मोहब्बत अगर तुम्हारे दिल में पैदा हो जाएगी तो क्या फायदा होगा। आओ एक हदीस में आपको सुनाता हूं, सही हदीस है। एक सहाबी रसूल अल्लाह के नबी के पास आते हैं। आने के बाद अल्लाह के नबी से कहते हैं, या रसूल अल्लाह, ये अल्लाह के रसूल, कयामत कब आएगी? हदीस पर जरा गौर कीजिए। मतस्सा, अल्लाह के नबी बताइए कि कयामत कब आएगी। अल्लाह के नबी ने उसका जवाब ना दिया। और लोगों, सहाबा की तरफ से यह सवाल पूछा जा रहा है, मतस्सा, आप बताइए कि कयामत कब आएगी। लेकिन नबी करीम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसका जवाब नहीं दे रहे हैं। अल्लाह के नबी उल्टा उन्हीं से सवाल कर रहे हैं, तू ये बता, तू मुझे पूछ रहा है कि कयामत कब आएगी, लेकिन तू ही बता, कयामत के लिए तेरे पास क्या तैयारी है, आखिरत के लिए तेरे पास क्या तैयारी है। वो आदमी जवाब देता है, या रसूल अल्लाह, ए अल्लाह के रसूल, मेरे पास बहुत ज्यादा नेकियां तो नहीं है, मैं बहुत ज्यादा मुत्तकी और परहेजगार आदमी तो नहीं हूं, मेरे पास बहुत ज्यादा नमाजें नहीं है। यहां नमाज की जो बात हो रही है, यह फर्ज नमाज की बात नहीं, यह नफिल नमाज की बात हो रही है। ए अल्लाह के नबी, मेरे पास बहुत ज्यादा नेकियां तो नहीं है, लेकिन हां, मैं अल्लाह और अल्लाह के रसूल से मोहब्बत करता हूं। हदीस के रावी हजरत अनस इब्ने मालिक है मेरे भाई, वो भी वहां पर मौजूद है। वो आदमी जवाब देता है, अल्लाह के नबी, मेरे पास आखिरत के लिए बहुत ज्यादा तैयारी तो नहीं है, मेरे पास कयामत के लिए बहुत ज्यादा परिस्थिति तैयारी तो नहीं है, लेकिन हाँ, मैं अल्लाह और अल्लाह के रसूल से मोहब्बत करता हूं। तब अल्लाह के नबी ने जवाब दिया, ओ लोगों सुनो, ओ पूरी दुनिया के लोगों सुनो, अल्लाह के नबी बयान फरमाते हैं कि दुनिया के अंदर जो जिससे मोहब्बत करेगा, रोजे कयामत वो उसी के साथ रहेगा। नबी ने बयान फरमाया, अगर कोई दुनिया में मुझसे मोहब्बत करेगा तो कल कयामत के दिन वो मेरे साथ रहेगा। पता क्या चला, अगर तुम दुनिया में नबी से मोहब्बत करोगे, रोजे कयामत के दिन तुम नबी के साथ रहोगे। ओ नौजवानों, मैं तो बस, मेरा काम है, मेरी जिम्मेदारी है हदीस सुनाना, फैसला तो आपको करना होगा कि कल कयामत के दिन आपको विराट कोहली के साथ रहना है, सलमान खान के साथ रहना है, शाहरुख खान के साथ रहना है, या नबी के साथ रहना है। अगर तुम चाहते हो, अगर तुम्हारा फैसला है नबी के साथ रहना, तो दुनिया के अंदर तुमको अल्लाह और अल्लाह के रसूल से मोहब्बत रखनी पड़ेगी। दुनिया के अंदर सबसे ज्यादा तुम्हारे दिल में नबी करीम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मोहब्बत होनी चाहिए। सबसे ज्यादा तुम्हारे दिल में अल्लाह के नबी के लिए मोहब्बत होनी चाहिए। अल्लाहू अकबर। आओ सुनो, और एक वाक्य मैं तुम्हारे सामने रखता हूं। गज़वा उहुद के मौके पर आपने सुना होगा 70 सहाबा किराम शहीद कर दिए जाते हैं। गज़वा उहुद के मौके पर 70 सहाबा किराम शहीद हो जाते हैं। उनमें से एक सहाबी रसूल का नाम आता है, उनमें से एक सहाबी होते हैं जिनका नाम हजरत मुसाब इब्न उमैर है। वो लोगों, जरा हजरत मुसाब इब्न उमैर को देखो, वो नबी करीम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कितना प्यार करते थे। जंग के मैदान में जब जंग खत्म हो जाती है, हजरत मुसाब इब्न उमैर नजर नहीं आ रहे हैं, अल्लाह के नबी नजर दौड़ा रहे हैं, लेकिन हजरत मुसाब इब्न उमैर जंग के मैदान में नजर नहीं आ रहे हैं। अल्लाह के नबी ने कहा,
کوئی ہے جو مجھے حضرت مصعب ابن عمیر کے بارے میں بتائے گا؟ تم میں سے کوئی ہے جو مجھے حضرت مصعب ابن عمیر کے بارے میں مجھے خبر دے گا؟ ایک صحابی کہتے ہیں اللہ کے نبی میں جاتا ہوں، میں دیکھتا ہوں، میں تلاشتا ہوں کہ حضرت مصعب ابن عمیر کہاں پر ہے۔ وہ جاتا ہے، چاروں طرف لاشوں کی ڈھیر بچھی ہوئی ہے، چاروں طرف لاشیں بچھی ہوئی ہے، یہ آواز لگا رہا ہے اے مصعب ابن عمیر تم کہاں ہو، کیوں نظر نہیں آ رہے ہو؟ لیکن حضرت مصعب ابن عمیر کی طرف سے کوئی جواب نہیں آ رہا ہے۔ تب یہ آواز لگاتا ہے میں نبی کی طرف سے بھیجا گیا ہوں، میں نبی کی طرف سے آیا ہوں، اے مصعب ابن عمیر تم کہاں ہو؟ اتنے میں مصعب ابن عمیر ان کی زبان سے آواز نہیں نکل رہی ہے، یعنی ان کی باڈی پر زخم بھرے ہوئے ہیں، پوری باڈی سے خون بہ رہے ہیں۔ حضرت مصعب ابن عمیر کے پوری باڈی کے اندر زخم بھرے ہوئے ہیں، یہ آواز نہیں لگا پا رہے ہیں، پھر بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ میں یہاں ہوں، میں یہاں ہوں، یا مجھے ڈھونڈنے والا شخص میں یہاں پر ہوں۔ اس کے بعد وہ جاتا ہے، کیا دیکھتا ہے کہ حضرت مصعب ابن عمیر زخمی حال میں پڑے ہوئے ہیں۔ وہ میرے بھائیوں اس حال میں بھی حضرت مصعب ابن عمیر زخمی حال میں وہ یہ نہیں کہہ رہا ہے کہ مجھے اٹھا کر لے کر چلو، کسی ڈاکٹر کے پاس لے کر چلو، کسی طبیب کے پاس لے کر چلو، یا مجھے پانی دو یا میری مدد کرو۔ میرے بھائیوں وہ یہ نہیں کہہ رہے ہیں، بلکہ اس حال میں بھی حضرت مصعب ابن عمیر اس سے کہہ رہے ہیں اے اللہ کے رسول کے ساتھی، اے میرے بھائی تو جانا اور جا کر رسول کو میرا سلام کہہ دینا، اور مدینے کے اندر جتنے انصاری ہیں ان انصاریوں سے یہ کہہ دینا کہ وہ انصاریوں تمہاری ذمہ داری ہے نبی کی حفاظت کرنا، تمہاری ذمہ داری ہے نبی کی حفاظت کرنا۔ اگر خدا نہ خواستہ نبی قتل کر دیے گئے، اگر خدا نہ خواستہ نبی کو کچھ ہو گیا اور یہ ایک بھی انصاری اگر دنیا میں زندہ رہ گیا، ایک بھی انصاری صحابی دنیا میں موجود رہ گیا، تو وہ سوچے کہ کل قیامت کے روز وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے وہ کون سا منہ لے کر کھڑا ہوگا۔ اس لیے وہ میسج دے کر بھیج رہا ہے انصاریوں سے جا کر کہہ دینا کہ وہ انصاریوں نبی کی حفاظت کرنا، وہ انصاریوں نبی کی حفاظت کرنا۔ بھائی یہ ہے دل میں رسول کے لیے محبت، یہ ہے محبت۔ اللہ اکبر، اپنی جان کی پرواہ نہیں ہے، خود کی پرواہ نہیں ہے، لیکن اللہ کے رسول کی پرواہ ہے، اللہ کے رسول کی چنتا ہے۔ میرے بھائی اسے کہتے ہیں محبت رسول، یہ ہے دل میں محبت۔ آپ ذرا اٹھاؤ حضرت خبیب ابن عدی کا واقعہ اٹھا کر دیکھو۔ حضرت خبیب ابن عدی کون؟ آپ کو معلوم ہے حضرت خبیب ابن عدی کے بارے میں؟ حضرت خبیب ابن عدی مکہ کے مشرکین حضرت خبیب ابن عدی کو گرفتار کر لیتے ہیں۔ ذرا دیکھو تو صحیح، اپنے ایمان کو تازہ کرو تو صحیح، اپنے اندر نبی کے لیے محبت پیدا کرو تو صحیح۔ حضرت خبیب ابن عدی، مکہ کے مشرک لوگ حضرت خبیب ابن عدی کو گرفتار کر لیتے ہیں۔ گرفتار کرنے کے بعد حضرت خبیب ابن عدی سے کہتے ہیں کہ اے خبیب ابن عدی، اگر تیری جگہ پر تیرے رسول کو پھانسی پر چڑھا دیا جائے اور تجھے چھوڑ دیا جائے تو کیا تو اس بات پر راضی ہوگا؟ اللہ اکبر، اے خبیب کچھ ہی دیر میں تجھے پھانسی پر چڑھا دیا جائے گا، تختہ دار پر چڑھا دیا جائے گا، کیا تو اس بات پر راضی ہے کہ تیری جگہ پر تیرے رسول کو پھانسی پہ چڑھا دیا جائے اور تجھے آزاد کر دیا جائے، تجھے چھوڑ دیا جائے؟ حضرت خبیب ابن عدی کے دل میں نبی کے لیے محبت تو دیکھو۔ حضرت خبیب ابن عدی نے جواب دیا کہ اے مکہ کے کافرو، یہ کیا کہہ رہے ہو؟ اے مکہ کے مشرکو، یہ کیا کہہ رہے ہو؟ ارے میرے جگہ پر میرے رسول کو سولی پہ چڑھانا، پھانسی پہ چڑھانا، تختہ دار پر چڑھانا، یہ تو بڑی دور کی بات ہے۔ اگر تم لوگ کہو کہ اے خبیب اگر تمہارے پیر یعنی نبی کے پیر میں کانٹا چبھانے کے عوض میں یعنی بدلہ میں تمہاری جان بخش دی جائے گی تو میں اس پر بھی راضی نہیں ہوں گا۔ اللہ اکبر، اسے کہتے ہیں محبت۔ یہ محبت آج ہمارے اندر ہے میرے بھائی؟ آج ہمارے اندر نہیں ہے، لیکن ہاں رات ہو رہی ہے، اب میں آپ کو بتاؤں گا
कि असल में मोहब्बत किसे कहते हैं। मुझे कब तक बोलना है? बोलकर शेष कर दीजिए, जितना भी बोलना है जब तक बैठे हैं आप। अच्छा अच्छा, आदमी जब तक बैठे हैं जितना भी बोलना है अच्छा अच्छा, कब तक सुनेंगे आप लोग मुझे जी? अच्छा, जब तक रहूंगा। बड़े भाई बड़े जज्बाती हैं आप, सुनने वाले लोग हैं। खैर, अल्लाह तबारक व तआला आप लोगों को कबूल फरमाए, आप लोगों के बैठने को सुनने को अल्लाह तबारक व तआला कबूल फरमाए। तो हाँ, जो मैं बोल रहा था, अब आइए असल मौजू पर। इतनी देर तक तो मैंने बताया कि हमारे दिल में मोहब्बत होनी चाहिए, मोहब्बत होनी चाहिए, लेकिन अब बताना है कि भाई मोहब्बत का दावा तो सब करते हैं, मोहब्बत का दावा सब करते हैं कि नहीं करते हैं? हर कोई मानते कि नहीं मानते कि हम लोग नबी से मोहब्बत करते हैं? आज की बात, अगर आप देखना चाहते हैं इस चीज को, अगर परखना चाहते हैं, अगर नबी की शान में अगर कोई गुस्ताखी कर दे तो हम लोग रास्ते पर उतर आते हैं, रास्ते पर उतर आते हैं। लेकिन मेरे भाई, उनके दिल में और उनकी जिंदगी में जरा झांक कर देखिए तो पता चलेगा कि ये सिर्फ दावा करता है, ये रसूल से मोहब्बत नहीं करता है। तो रसूल से मोहब्बत का तकाजा क्या होना चाहिए? मोहब्बत रसूल का आप ये कैसे जानेंगे, आप ये कैसे समझेंगे कि आपके दिल में रसूल के लिए मोहब्बत है या मोहब्बत नहीं है? तो मोहब्बत रसूल का तकाजा क्या होना चाहिए, आइए उन तकाजों के ऊपर अब मैं रोशनी डालता हूं। पहले एक हदीस में सुना देता हूं, फिर आपको बात समझ में आ जाएगी। एक साहबी रसूल है, वो अल्लाह के नबी के पास आते हैं। अल्लाह के नबी के पास आने के बाद कहते हैं, ए अल्लाह के नबी, या रसूल अल्लाह, या अल्लाह के रसूल, मैं जब घर में रहता हूं, अपने अहलो अयाल के पास रहता हूं, ऐ नबी, जब मैं अपनी बीबी बच्चे के पास रहता हूं तो मेरे दिल को सुकून नहीं मिलता, मैं बेकरार हो जाता हूं, मैं बेचैन हो जाता हूं। फिर मैं दौड़ा दौड़ा आपके पास आता हूं और आपका दीदार कर लेता हूं, आपको देख लेता हूं। तो आपको देखने के बाद मेरे ए रसूल, आपको देखने के बाद मुझे सुकून मिल जाता है, मुझे करार मिल जाता है, मेरे दिल को तसल्ली मिल जाती है। साहबी कहते हैं कि जब मैं घर में रहता हूं, यानी आपसे दूर रहता हूं, तो मेरा दिल बेचैन हो जाता है, मेरा दिल बेकरार हो जाता है। मैं दौड़ा दौड़ा आपके पास आता हूं, आपका दीदार करता हूं, तो आपको देखकर मेरे दिल को सुकून मिल जाता है, मेरे दिल को यानी शांति मिल जाती है। लेकिन अल्लाह के नबी, एक चीज सोच सोच कर मैं बड़ा परेशान हो जाता हूं। अल्लाह के नबी ने कहा, वो कौन सी चीज है? उसने जवाब दिया कि अल्लाह के नबी, आप तो नबी हैं, आपका बड़ा बुलंद मकाम है, जब आपकी मौत होगी तो आप जब जन्नत के अंदर जाएंगे तो आपका मकाम बड़ा बुलंद होगा, आप जन्नत के अंदर बड़े ऊंचे मकाम में होंगे। और जब मेरी मौत होगी और मरने के बाद अगर खुदा ना खास्ता मैं भी जन्नत के अंदर चला गया, तो ये अल्लाह के नबी, मैं जन्नत में जाकर तो आपसे मुलाकात नहीं कर पाऊंगा, जन्नत में जाकर तो मैं आपका दीदार नहीं कर पाऊंगा, आपको देख नहीं पाऊंगा। तो ये सोच सोच कर मैं परेशान हो जाता हूं, मेरा दिल घबरा जाता है। तब मालूम है, कुरान की इस वाकया के ज़िम्न में कुरान की एक आयत नाजिल हो जाती है। वो आयत क्या है? तब ये कहता है कि अल्लाह के नबी, मैं आपसे इतना प्यार और इतनी मोहब्बत करता हूं कि मैं जन्नत में भी आपका दीदार करना चाहता हूं। तब कुरान की एक आयत नाजिल हो जाती है। अल्लाह तबारक व तआला कुरान करीम के अंदर बयान फरमाता है, ऐ लोगों सुनो, वमन युतिइल्लाह वर्रसूल फउलाइका मअल्लज़ीना अनअमा अल्लाहु अलैहिम मिनन नबिय्यीन वस्सिद्दीकीन वश्शुहदाई वस्सॉलिहीन। कुरान की आयत नाजिल हो जाती है। यहां पर अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, दुनिया में जो वमन युतिइल्लाह वर्रसूल, दुनिया में जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल की इताअत करेगा, कयामत के दिन वो जन्नत में भी नबियों के साथ रहेगा, जन्नत में वो नबियों के साथ रहेगा, शुहदा के साथ रहेगा। तो आप ना इस हदीस पर जरा गौर कीजिए, इस आयत पर जरा गौर कीजिए। बात हो रही है मोहब्बत की और आयत नाजिल हो गई इताअत की। बात हो रही है मोहब्बत की और आयत नाजिल हो गई इताअत की।
वो कहता है कि अल्लाह के नबी मैं इसलिए परेशान हूं कि मैं जन्नत में जाकर आपका दीदार कैसे करूं। और अल्लाह तबारक व तआला आयत नाजिल कर देते हैं कि अगर जन्नत में दीदार करना चाहते हो, रसूल के साथ रहना चाहते हो, तो वमन युतिल्लाह व रसूला, तुमको दुनिया में अल्लाह और अल्लाह के रसूल की इताअत करनी पड़ेगी। तो मेरे भाइयों, मोहब्बत रसूल का तकाजा ये है कि हम अपनी जिंदगी में नबी करीम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत और फरमा बरदारी करें। इताअत किसे कहते हैं? कुरान ने खुद कह दिया। इताअत रसूल क्या है, मोहब्बत रसूल का तकाजा क्या है, वो कुरान खुद कह रहा है, मा आताकुमुर रसूल फखुदूहु व मा नहाकुम अन्हु फंतहु। लोगों, मोहब्बत रसूल का तकाजा ये है कि रसूल तुम्हें जो दे तुम वो ले ले, और रसूल तुम्हें जिस चीज से मना करे, जिस चीज से तुम्हें रोके, तुम उस चीज से रुक जाओ। यही है मोहब्बत और यही है मोहब्बत रसूल का तकाजा। अब आप यहां पर जितने भी लोग बैठे हुए हैं, रात के 12:30 बजे मैं आपसे कहकर जा रहा हूं, मेरे सामने नौजवान तबका भी बैठे हैं, मेरे सामने बुजुर्ग भी बैठे हैं, मेरे सामने माएं और बहनें भी बैठी हैं। जरा अपने दिल पर हाथ रखकर 1 मिनट जरा सोचिए, आज दावा तो करते हैं कि नबी से मोहब्बत है, लेकिन क्या आज हमारी जिंदगी में इताअत रसूल है? क्या आज हम अपनी जिंदगी में नबी की इताअत करते हैं? मेरे भाई, हम नहीं करते हैं। अगर आपको यह लगे कि मैं रसूल से मोहब्बत करता हूं, दूसरी तरफ आपके चेहरे पर दाढ़ी नहीं, मैंने पहले कहा जिनके चेहरे पर दाढ़ी नहीं है, अगर वो ये कहे कि मैं रसूल से मोहब्बत करता हूं, तो उसका दावा झूठा है। बात समझ में आ रही है? बात समझ में आ रही है? अगर चेहरे पर दाढ़ी ना हो और वो ये दावा करे कि मैं रसूल से मोहब्बत करता हूं, तो समझ लीजिएगा ये दुनिया का सबसे बड़ा झूठा आदमी है, सबसे झूठा आदमी ये दुनिया का। तो मोहब्बत रसूल का तकाजा ये है कि दुनिया में अपने चेहरे पर दाढ़ी रखी जाए। नौजवानों, दाढ़ी रखेंगे इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह। अब आप मन ही मन में सोचेंगे, मौलाना साहब अभी तो नौजवान हूं, शादी के बाद दाढ़ी रखूंगा। यानी आज हमारे ये जो बेगैरत नौजवान हैं, इन लोगों की सोच और मेंटेलिटी है कि चेहरे पर दाढ़ी रखूंगा तो शादी नहीं होगी, चेहरे पे दाढ़ी रखूंगा तो लड़कियां पसंद नहीं करेगी। तो क्या जितने मौलवी हैं लोग बेगैर शादीशुदा है? जितने दाढ़ी वाले लोग हैं बेगैर शादीशुदा है? भाई ये जो मेंटेलिटी है ना कि चेहरा रखूंगा तो बदसूरत नजर आऊंगा, यही तो एक वजह है दाढ़ी ना रखने की। दाढ़ी रखूंगा तो बदसूरत नजर आऊंगा। अरे भाई, ये दाढ़ी रखना ये सुन्नत रसूल है, दाढ़ी रखना ये मोहब्बत रसूल का तकाजा है, यही तो रसूल से मोहब्बत है। और याद रखिए, ये जो सोच है ना कि दाढ़ी रखकर आप बदसूरत नजर आएंगे, मेरे रसूल के चेहरे पर भी दाढ़ी थी और पूरी दुनिया के अंदर मेरे रसूल ही तो सबसे खूबसूरत है। रसूल के बारे में हस्सान इब्ने साबित कहते हैं, वह अहसन मिन कलम तरकत आईनी व अजमल मिन कलम तलित निसा। यही तो वह रसूल है कि जिनका चेहरा को देखकर हजरत जाबिर इब्ने समुरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि मेरा रसूल तो 14वीं के चांद से भी ज्यादा हसीन और मेरे रसूल तो 14वीं के चांद से भी ज्यादा खूबसूरत है। यही तो मेरे रसूल है, यही तो रसूल का चेहरा है जिस चेहरे पर दाढ़ी है। अब्दुल्ला इब्ने सलाम जब इस्लाम कबूल नहीं किया था, वो गवाही देता है कि जब मैंने रसूल का चेहरा देखा, अल्लाहू अकबर, रसूल इतना हसीन इतना खूबसूरत कि मैंने रसूल का चेहरा देखकर मैं ये समझ गया था कि ये चेहरा किसी झूठ बोलने वाले का चेहरा नहीं, ये किसी कज्जाब का चेहरा नहीं। इसलिए मेरे भाइयों, नौजवानों, अपने चेहरे पर दाढ़ी रखो। चेहरे पर दाढ़ी रखने से बदसूरत नहीं, आप खूबसूरत नजर आएंगे। इंशाअल्लाह दाढ़ी रखेंगे, इंशाअल्लाह। अच्छा, मोहब्बत रसूल का तकाजा और क्या है? मोहब्बत रसूल का तकाजा यह है कि रसूल ने हमें जिस तरह, यानी रसूल ने जिस तरह जिंदगी गुजारी, जैसे कुरान की आयत है, लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, क्या ए लोगों, तुम्हारे लिए हमने रसूल की जिंदगी को नमूना करार दिया, तुम्हारे लिए रसूल की जिंदगी को उसवा करार दिया। तुम लोग रसूल की जिंदगी के मुताबिक अपनी जिंदगी गुजारो। तो मेरे भाइयों, नौजवानों, मोहब्बत रसूल का तकाजा यह है, हमारा उठना, हमारा बैठना, हमारा सोना, हमारा जागना, यही मोहब्बत रसूल है। और यही मोहब्बत रसूल का तकाजा है कि रसूल की तरह हमारी हर चीज हो। अगर कर लिए तो आप ये दावा कर सकते हैं कि आपके दिल में रसूल के लिए मोहब्बत है, आपके दिल में अल्लाह और अल्लाह के रसूल के लिए मोहब्बत है। लेकिन आज हमारे नौजवानों का हाल क्या है? हमारे नौजवानों का हाल है, देखेंगे, यानी गले में सोने की चेन है। चेन समझते हैं आप लोग? सोने की चेन, सोने के हार यानी लगाए हुए हैं गले में, सोने की चेन और सोने के हार लगे हैं।
अच्छा, नौजवान से कहो अरे भाई ये सोना की चेन, ये सोना की हार, ये सोना पहनना मर्दों के लिए हराम है। या फिर बहुत सारे नौजवानों को आप देखेंगे कि गले में ताबीज लटकाए हुए हैं, हाथों में ताबीज लटकाए हुए हैं, कमर में ताबीज लटकाए हुए हैं। उनसे कहो कि मेरा रसूल ने बयान फरमाया है मन तअल्लक़ तमीमतन फ़क़द अशरक बि, कि जिसने ताबीज लटकाया उसने शिर्क किया। जिसने ताबीज लटकाया, ताबीज समझते हैं, जिसने ताबीज लटकाया उसने पाप किया, बड़ा गुनाह किया, बड़ा शिर्क किया। ऐ मेरा भाई ताबीज छोड़ दो, ताबीज को निकाल कर फेंक दो। लेकिन जवाब आता है मौलाना साहब हमारा इमाम साहब ने दिया है, कबीराज ने दिया है, रात को बिस्तर पर पेशाब कर देता हूं इसलिए ताबीज दिया है, रहने दीजिए। बहुत सारे नौजवान हाथों में सोने की अंगूठी पहनते हैं, उससे मना करो। ऐ नौजवान तुम्हारे लिए सोने की अंगूठी उंगली में पहनना जायज नहीं, तुम्हारे लिए हराम है, खोल के फेंक दो। नौजवान जवाब देता है मौलाना साहब ससुराल की तरफ से यह अंगूठी मिली है, रहने दीजिए। यह है आज हमारा नौजवान। लेकिन मोहब्बत रसूल का तकाजा देखना चाहते हैं, आइए मैं आपको एक हदीस सुनाता हूं। अल्लाह के प्यारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे हुए हैं। एक नौजवान साहब अल्लाह के नबी के सामने आया जिनके हाथ की उंगली में सोने की अंगूठी है। नबी ने जब सोने की अंगूठी देखी अपने हाथ से निकालकर सोने की अंगूठी को फेंक दिए। अल्लाह के नबी निकाल कर फेंक दिए और अल्लाह के नबी ने बयान फरमाया मेरी उम्मत के मर्दों के लिए सोना पहनना हराम है। अंगूठी निकाल कर फेंक दिए। नबी गुस्सा से वहां से चले गए। अंगूठी पड़ी रह गई। वहां पर और भी दीगर साहबा मौजूद है। उन लोगों ने कहा भाई ये तेरी अंगूठी है, ये पड़ी हुई है, ये कीमती है, ये बड़ी कीमती चीज है, जा इसको तो उठा ले। उसने जवाब दिया क्या तुम लोगों ने नहीं देखा कि नबी ने मेरे हाथ की उंगली से निकाल कर फेंक दिए और बताया कि मर्दों के लिए सोना पहनना हराम है। अब मैं उस चीज को कैसे उठा सकता हूं? उन लोगों ने जवाब दिया अरे नबी ने तो ये बयान फरमाया मेरी उम्मत के मर्दों के लिए हराम है, लेकिन नबी ने तो ये नहीं कहा कि मेरी उम्मत की औरतों के लिए हराम है। जा तू उस अंगूठी को उठा ले और ले जाकर तेरे घर में जो औरतें हैं उन औरतों को दे दे, उनके लिए पहनना जायज है। लेकिन वो लोगों जरा मोहब्बत को देखो, मोहब्बत रसूल का जरा तकाजा क्या है उसको पूरा कर रहा है, जरा देखो। वो कहता है मुझे मालूम है मेरे घर की औरतों के लिए ये सोना की अंगूठी पहनना जायज है, लेकिन मेरा दिल ये गवारा नहीं करता, मेरा दिल ये गवारा नहीं करता कि मैं उस चीज को उठाऊं जिस चीज को मेरे रसूल ने अपने हाथों से निकाल कर फेंक दिए और इस चीज को उठाकर मैं अपने घर की औरतों को पहनाऊं। मेरे भाई ये है मोहब्बत रसूल का तकाजा। एक बार मना कर दिया, साहबा उसको उठाना भी गवारा नहीं कर रहे, और आज हम पहन भी रहे हैं, कह भी रहे हैं ये हराम है, सुनने को तैयार ही नहीं। कहते मौलाना साहब ससुराल की तरफ से मिली है, जरा रहने दीजिए। मेरे भाई ये मोहब्बत रसूल का तकाजा नहीं है। मोहब्बत रसूल का तकाजा क्या है कि शराब ना पी जाए। आप लोग शराब पीते हैं? शराब पीते हैं? नऊज़ बिल्लाह पीते हैं। बहुत सारे नौजवान आज हमारे मुसलमान सोसाइटी के अंदर, हमारे मुआशरे के अंदर शराब पीते हैं, लेकिन हाँ वो लोग भी दावा करते हैं कि हम रसूल से मोहब्बत करते हैं। तो मोहब्बत रसूल का तकाजा यह भी है कि आप दुनिया के अंदर जब तक जिंदा रहे आप कभी शराब को हाथ, पीना तो बड़ी दूर की बात, अभी आप कभी शराब को हाथ भी ना लगाए। बोले इंशाअल्लाह। लोग शराब पीते, सहाबा किराम शराब पीते थे, मालूम है? जब शराब हराम नहीं हुई थी, मोहब्बत रसूल का तकाजा देखी गया यहाँ पर, जब शराब हराम नहीं हुई थी सहाबा किराम शराब पीते थे। जब शराब की हुर्मत का ऐलान कर दिया गया तो सहाबा किराम ने सिर्फ शराब को पीना ही नहीं, सहाबा किराम ने शराब को हाथ लगाना भी हराम समझ लिया। वो लोग जो शराब के नशे में धुत रहते थे, जब हुर्मत की ऐलान आया, जब नबी की तरफ से यह ऐलान कर दिया गया कि अल्लाह की तरफ से शराब हराम कर दी गई है, मेरे भाई सहाबा किराम ने अपनी जिंदगी में फिर दोबारा कभी शराब के प्याला को और शराब के बर्तन को हाथ नहीं लगाया। इसे कहते हैं मोहब्बत रसूल और इसे कहते हैं मोहब्बत रसूल का तकाजा। और आपको मालूम है
اگر آپ اس تقاضا کو پورا کر لیں گے تو آپ کے لیے نبی کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث کے اندر خوشخبری دے رہے ہیں. وہ خوشخبری کیا ہے؟ آئیے اس حدیث کو ذرا سنیے. اللہ کے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کل امتی یدخلون الجنت الا من ابا. او لوگوں، اگر تم نبی کی محبت کا تقاضا کو اگر پورا کرو گے، یعنی دنیا میں اگر رسول کی اطاعت کرو گے، تو تمہارے لیے یہ خوشخبری دی جا رہی ہے. اور یہ خوشخبری میں نہیں، یہ خوشخبری مولوی تنویر نہیں، بلکہ یہ خوشخبری اللہ کے پیارے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے رہے ہیں. اللہ کے نبی کہہ رہے ہیں کل امتی یدخلون الجنت الا من ابا. او لوگوں، میری امت کا، حدیث کا الفاظ پر غور کیجئے، کل امتی، میری امت کا ہر ایک فرد جنت کے اندر جائے گا. آپ بھی جنت کے اندر جائیں گے، آپ بھی جنت کے اندر جائیں گے، میں بھی جنت کے اندر، سارے کے سارے جنت کے اندر جائیں گے. لیکن ہاں شرط ہے، شرط. وہ شرط کیا ہے؟ اللہ کے نبی بیان فرماتے ہیں الا من ابا، سوائے ان لوگوں کے جو جنت میں جانا ہی نہیں چاہتا ہو. نبی سے پوچھا گیا، نبی سے سوال کیا گیا، یا رسول اللہ، کہ اللہ کے رسول آپ ذرا بتائیے وہ کون لوگ ہیں جو جنت میں جانا گوارا نہیں، جو جنت کے اندر نہیں جانا چاہتے، جو جنت کے اندر نہیں جانا چاہتے. تو اللہ کے پیارے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ من اطاعنی دخل الجنہ، جس نے اپنی زندگی میں میری اطاعت کی، جس نے اپنی زندگی میں میری فرما برداری کی، وہ شخص جنت کے اندر جائے گا. اور جس نے دنیا کے اندر میری نافرمانی کی، جس نے دنیا کے اندر میری اطاعت نہیں کی، میرے بھائی اللہ کے رسول فرماتے ہیں وہ جہنم کے اندر جائے گا. تو محبت رسول کا تقاضا جو اطاعت رسول ہے، اگر آپ اس کو پورا کریں گے تو آپ کے لیے خوشخبری ہے کہ آپ جنت کے اندر جائیں گے. اللہ اکبر. میرے بھائیوں، اور محبت رسول کا تقاضا کیا ہے؟ محبت رسول کا تقاضا یہ بھی ہے، کیا ہے؟ ذرا دیکھیے. آج مسلمانوں کے اندر میں اختلاف کی بات نہیں کروں گا، آج میرا موضوع محبت رسول کے اوپر ہے، اور جو محبت رسول کا تقاضا ہے میں وہی آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں. ہاں میرے بھائیوں، آج مسلمانوں کے اندر بہت سارے مسلمان ایسے ہیں کہ وہ تو یہ دعویٰ کرتے ہیں اور بڑھ چڑھ کر یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ میں رسول سے محبت کرتا ہوں، لیکن میرے پیارے ساتھیوں ذرا ان کی زندگی میں جا کر تو ذرا دیکھو کہ وہ نماز کس طرح پڑھ رہے ہیں. وہ میرے بھائیوں، آج میں کسی کو ٹارگٹ کر کے میں کسی کے لیے یہ بات نہیں کہہ کر جا رہا ہوں، بلکہ میں عام طور سے محبت رسول کا تقاضا آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں. اگر آپ نماز پڑھ رہے ہیں، او لوگوں، محبت رسول کا تقاضا یہ ہے کہ رسول جس طرح نماز پڑھے آپ کو بھی اسی طرح دنیا کے اندر نماز پڑھنی پڑیں گی. اللہ کے نبی نے بیان فرمایا صلو کما رأیتمونی اصلی. او لوگوں، تم لوگ بھی اس طرح نماز پڑھو یعنی اسی طرح نماز پڑھو جس طرح مجھے نماز پڑھتے دیکھو. او لوگوں، آج مولوی تنویر عالم اہل حدیث کا مولوی ہو کر یہ بیان نہیں کر رہا ہے، بلکہ آج مولوی تنویر تولا لیلان دنیا انسانیت کو یہ پیغام دے کر جا رہا ہے کہ اگر تمہارے دل میں رسول کے لیے محبت ہے تو تم نماز اسی طرح پڑھو جس طرح رسول نے نماز پڑھی. ہاں، اگر رسول نے ہاتھ اوپر باندھ کر نماز پڑھی تو تم بھی اسی طرح ہاتھ باندھ کر نماز پڑھو. اگر اللہ نے ہاتھ نیچے کر کے نماز پڑھی تو تم بھی اسی طرح نماز پڑھو. اگر اللہ کے نبی نے نماز کی ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کی تلاوت کی تو تم بھی سورہ فاتحہ کی تلاوت کرو. اور اگر نبی نے اپنی زندگی کے اندر سورہ فاتحہ کے بعد زور سے آمین بولا تو تم بھی زور سے آمین بولو. اگر نبی کریم نے نماز کے وقت رفع الیدین کیے تو رفع الیدین تم بھی کرو، رفع الیدین تم بھی کرو. اگر نبی نے نماز کی حالت میں قدم سے قدم ملایا تو تم بھی قدم سے قدم ملاؤ، کیونکہ یہی محبت رسول ہے اور یہی محبت رسول کا تقاضا ہے کہ رسول جس طرح نماز پڑھے تم بھی اسی طرح نماز پڑھو. یہ نہ دیکھو فلاں امام نے کس طرح نماز پڑھی، یہ نہ دیکھو ہمارے علماء کس طرح نماز پڑھ رہے ہیں، بلکہ یہ جاننے کی کوشش تو کرو کہ میرے رسول کس طرح نماز پڑھے ہیں. میرے بھائیوں، اسی طرح نماز پڑھنا یہ محبت رسول کا تقاضا ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ جی بات سمجھ میں آ رہی ہے. محبت رسول کا تقاضا کیا ہے؟ محبت رسول کا تقاضا یہ بھی ہے کہ اپنی زندگی کے اندر
कभी जो है यानी अपनी जिंदगी के अंदर धन दौलत माल दौलत यानी जो प्रॉपर्टी है, जो जमीन है, जो जायदाद हैं, वो अल्लाह और अल्लाह के रसूल के रास्ते में उसको दान किया जाए, लुटाया जाए, खर्च किया जाए। ये भी मोहब्बत रसूल का तकाजा है। मेरे भाइयों, इसे भी आपको पूरा करना होगा। अगर आप ये कह रहे हैं कि मैं रसूल से मोहब्बत करता हूं, तो मेरे भाइयों आपको देखना पड़ेगा कि आप अपने माल में से, अपने दौलत में से आप अल्लाह के राह में आप उसको लुटा रहे हैं, यानी आप उसको खर्च कर रहे हैं कि नहीं, यह भी आपको देखना पड़ेगा। वरना आप देखिए हजरत उमर की जिंदगी को उठाकर पढ़िए, हजरत अबू बकर सिद्दीक की जिंदगी को उठाकर पढ़िए कि जब नबी करीम ने ऐलान किया, मेरे भाई हजरत उमर घर में गए, घर में जाने के बाद उनके पास जितनी भी जमीन व जायदाद थी, उनके पास जितनी भी प्रॉपर्टी थी, तमाम प्रॉपर्टी को मिलाया, दो हिस्सों में तकसीम किया। एक हिस्सा नबी के सामने लाकर रख दिया, एक हिस्सा घर में छोड़ दिया। अल्लाह के नबी ने उमर से कहा, ऐ उमर, तुम घर वालों के लिए क्या छोड़कर आए हो? उमर ने जवाब दिया, अल्लाह के नबी, मैं एक हिस्सा लेकर आया हूं, एक हिस्सा छोड़कर आया हूं अपने घर वालों के लिए। जब हजरत अबू बकर सिद्दीक की बारी आई, जब हजरत अबू बकर सिद्दीक की बारी आई, घर में गए, उनके घर में जो कुछ था सबको मिलाया, जमा किया, इकट्ठा किया, और जमा करने के बाद, मिलाने के बाद उन चीजों को नबी के सामने लाकर रख दिया। अल्लाह के रसूल ने हजरत अबू बकर सिद्दीक से पूछा, अबू बकर सिद्दीक से सवाल किया कि ए अबू बकर, तुम अपने घर वालों के लिए क्या छोड़कर आए हो? हजरत अबू बकर सिद्दीक ने जवाब दिया कि अल्लाह के रसूल, मैंने अपने घर वालों के लिए अल्लाह और अल्लाह के रसूल को छोड़कर आया हूं। तो मेरे भाइयों, मोहब्बत रसूल का तकाजा यह है कि जब भी दीन के लिए जरूरत पड़े, जब भी शरीयत के लिए, दीन के लिए या अल्लाह के रास्ते में खर्च करने के लिए जब भी जरूरत पड़े, आप बिला झिझक अपनी दौलत को, अपने माल को, अपनी प्रॉपर्टी को उस रास्ते में खर्च करें। यह भी मोहब्बत रसूल का तकाजा है। ओ लोगों, आज तो तुम अल्लाह और अल्लाह के रसूल से भी ज्यादा अपने माल से मोहब्बत कर बैठे हो। कभी फुर्सत मिले हजरत अबू दहदा की जिंदगी उठाकर पढ़ना। हजरत अबू दहदा, अल्लाह अकबर, वो किस तरह मोहब्बत रसूल का तकाजा पूरा कर रहे हैं। हजरत अबू दहदा कौन? हजरत अबू दहदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, अल्लाह अकबर, एक मर्तबा अल्लाह के नबी के सामने बैठे हुए हैं। एक सहाबी आए और अल्लाह के नबी से आकर कहने लगा, ए अल्लाह के नबी, मेरे पास खजूर के दरख्तों का एक बाग है। देखिए मोहब्बत रसूल को के तकाजा को किस तरह पूरा कर रहा है। वो सहाबी कहता है कि अल्लाह के नबी, मेरे पास खजूर के दरख्तों का एक बाग है, मैं उसकी बाउंड्री कर रहा हूं, मैं उसकी दीवार खड़ी कर रहा हूं, लेकिन एक भाई है, उसका एक दरख्त मेरी बाउंड्री के अंदर आ जाता है, जिसकी वजह से मेरे बाग की बाउंड्री सीधी नहीं हो पाती है, सही नहीं हो पाती है। अल्लाह के नबी, आप जरा उनसे कह दीजिए कि वो एक दरख्त मुझे दे दे। अल्लाह के नबी ने कहा, ठीक है, उसे मेरे पास बुलाओ। मुनाफिक था वो। अल्लाह के नबी के पास वो बुलाए गए, और बुलाने के बाद अल्लाह के नबी ने उससे कहा कि तेरा एक दरख्त इसके बाग के अंदर, ये बाउंड्री जो कर रहा है उसके अंदर गिर रहा है, तो तू एक दरख्त इसे दे दे। मैं रसूल, तू इसे दे दे। मैं रसूल तुझे जमाना देता हूं कि जन्नत के अंदर तेरे पास भी खजूर के दरख्तों का एक बाग होगा। लेकिन उनके दिल में रसूल के लिए मोहब्बत नहीं थी। उसने इस हुक्म को नहीं माना, उसने इस तकाजा को पूरा नहीं किया, उसने इनकार कर दिया। कहा, ये अल्लाह के रसूल, आप ये कह रहे हैं कि जन्नत में मेरे लिए खजूर के दरख्तों का एक बाग होगा, मैं दुनिया में एक दरख्त उसे दे दूं? मैं इस बात पर राजी नहीं हूं, मैं तैयार नहीं हूं, मैं दरख्त नहीं दे सकता हूं। सही वाकया है, मैं दरख्त नहीं दे सकता हूं। वहां पर हजरत अबू दहदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वहां पर बैठे हुए थे नबी के साथ। वो फौरन उठकर गए उस भाई के पास जिसने दरख्त बेचने से इनकार किया, नबी की बात को मानने से इनकार किया। उसके पास गया और जाने के बाद हजरत अबू दहदा उसे कहते हैं, ऐ मेरा भाई, तुझे मालूम है कि मेरे पास खजूर के दरख्तों का एक बाग है? उसने कहा कि हाँ मुझे मालूम है, और यह भी मालूम है कि पूरे मदीने के अंदर सबसे ज्यादा तेरे खजूर के बाग, यानी तेरे खजूर का जो बाग है, उस बाग की खजूर सबसे ज्यादा मीठी है, मुझे भी मालूम है। हजरत अबू दहदा ने कहा कि मेरे भाई, तेरा एक दरख्त मुझे बेच दे,
ایک درخت مجھے دے دے اور میرے پاس جو درختوں کا باغ ہے وہ پورا باغ تو لے لے. وہ آدمی تیار ہو جاتے ہیں, وہ آدمی راضی ہو جاتے ہیں کہ اگر دنیا میں ایک کھجور کے درخت کے بدلے میں اگر مجھے پورا کے پورا باغ مل رہا ہے تو اس سے بڑا فائدے کا سودا اور نہیں ہو سکتا. وہ تیار ہو گیا. حضرت ابو دہدہ انہیں دے دیے. اللہ کے نبی کے پاس آئے. اللہ کے نبی کے پاس آنے کے بعد کہا کہ اللہ کے نبی, آپ نے جو اس سے فرمایا تھا کہ اگر وہ ایک درخت دے دے گا تو جنت کے اندر اس کے لیے کھجور کے درختوں کا ایک باغ ہوگا, لیکن اللہ کے نبی میں نے وہ درخت خرید کر اس بھائی کو میں نے دے دیا, اس بھائی کو میں نے یعنی ہدیہ دے دیا, اس بھائی کو میں نے سونپ دیا. اللہ کے نبی کیا میرے لیے بھی جنت کے اندر کھجور کے درختوں کا باغ ہوگا؟ اللہ کے نبی نے بیان فرمایا, ہاں اے ابو دادا, اس کے لیے جو حکم تھا تمہارے لیے بھی وہی حکم ہے, تمہیں بھی جنت کے اندر کھجور کے درختوں کا ایک باغ ملے گا. وہ لوگوں حضرت ابو دادا ہمارے خوشی کے وہ بھاگا بھاگا دورہ دورہ باغ کے قریب آتے ہیں اور آنے کے بعد اپنی بیوی کو آواز لگاتے ہیں, او میری بیوی باغ سے نکل جاؤ, او میری بیوی جلدی جلدی باغ سے نکل جاؤ. بیوی باغ سے نکل جاتی ہے, اس کے پاس آتی ہے, آنے کی بات کہتی ہے, اے میرے شوہر کیا ماجرا ہے, اے میرے شوہر کیا بات ہے, کیا بات ہے, یہ تو ہمارا باغ ہے. لیکن حضرت ابو دہدہ جواب دیتا ہے, اے میری بیوی میں نے اس باغ کا سودا کر لیا, میں نے اس باغ کو بیچ دیا, میں نے فروخت کر دیا. بیوی کہتی ہے, اے میرے شوہر آپ نے اس باغ کو کیسے بیچا؟ شوہر نے جواب دیا کہ میری بیوی جنت کے اندر باغ ملنے, ایک کھجور کا باغ ملنے کے بدلہ میں نے دنیا کے اندر یہ باغ میں نے فروخت کر دیا, یہ باغ میں نے بیچ دیا. بیوی بھی خوش ہو جاتی ہے. بیوی کہتی ہے, اے میرا شوہر آپ نے بڑا فائدے کا سودا کیا, آپ نے بڑا فائدے کا سودا کیا. میرے بھائیوں, محبت رسول کا تقاضا یہ ہے کہ اگر دین کے لیے, اسلام کے لیے, مدرسوں کے لیے اگر کبھی دولت لٹانے کی ضرورت آئے, اگر کبھی دولت پیش کرنے کی ضرورت آئے تو آپ دولت کو بلا جھجک پیش کر دے. وہ لوگوں یہی محبت رسول کا تقاضا ہے. حضرت صہیب رومی کی زندگی پر نظر ڈالو. وہ صہیب رومی ایک غلام کی حیثیت میں مکہ کے اندر آتے ہیں اور ایک دن یہ صہیب رومی بڑا دولت مند بن جاتا ہے. یہ صہیب رومی بڑا پیسوں کا مالک بن جاتا ہے, بہت بڑا بزنس مین بن جاتا ہے. اللہ کے نبی مکہ سے مدینہ ہجرت کر کے چلے جاتے ہیں. اب حضرت صہیب رومی بھی نبی کے پیچھے پیچھے وہ مدینہ جانے والے ہوتے ہیں. اس کے پاس جو دولت ہوتی ہے, جو مال ہوتے ہیں, جو پراپرٹی ہوتے ہیں, ان کو ایک جگہ جمع کرتے ہیں اور جمع کرنے کے بعد وہ اپنے ایمان کو بچانے کے لیے نبی کے ساتھ ہجرت کرنے کے لیے نکل پڑتے ہیں. وہ پیچھے پیچھے نبی پہنچ گئے. نبی کے بعد وہ جا رہے ہیں. مکہ کے کافروں نے حضرت صہیب رومی کو روک لیا, حضرت صہیب رومی کو پکڑ لیا اور کہا کہ اے صہیب رومی, اے صہیب رومی, تو ایک غلام بن کر آیا تھا, آج تو مکہ میں رہ کر, مکہ میں کھا کر, یہاں تجارت کر کر, یہاں بزنس کر کر تو نے بہت بڑا پیسے کا مالک ہو گیا, بزنس مین ہو گیا. اگر تو ہجرت کرنا چاہتا ہے تو تجھے مال چھوڑ کر جانا پڑے گا. حضرت صہیب رومی دیکھ رہے ہیں کہ اگر میں نے یہاں پہ رک گیا تو ایمان بچانا بڑا مشکل ہو جائے گا, تو وہ اسلام کے لیے یا قربانی دے دیتا ہے, اپنے مال کو مکہ والوں کے لیے چھوڑ دیتا ہے, ان لوگوں کے پاس رکھ دیتا ہے اور خالی ہاتھ وہ مدینہ ہجرت کر کے چلے جاتے ہیں. میرے بھائیو, یہی تو محبت رسول کا تقاضا ہے, یہی تو محبت رسول کا تقاضا ہے کہ میرے بھائی رسول آپ کو جو دے آپ وہ لے لے, رسول آپ کو جو حکم دے آپ اس کو ادا کرے, رسول جس طرح زندگی گزارے آپ اس طرح زندگی گزارے, اور قدم قدم پر اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرے, قدم قدم پر اللہ اور اللہ کے رسول کی فرما برداری کرے. میرے بھائی اسی کو محبت رسول کہتے ہیں اور یہی محبت رسول کا تقاضا ہے کہ ہم اس کو پورا کریں. اور ایک بات آپ کو بتاؤں, محبت رسول کا تقاضا یہ بھی ہے میرے بھائی, محبت رسول کا تقاضا یہ بھی ہے کہ ہم اور آپ دنیا میں آخرت کی تیاری کریں. ہم اور آپ دنیا میں دنیا کی محبت اپنے دل سے نکالے,
یہ بھی محبت رسول کا تقاضا ہے، کیونکہ اللہ کے رسول نے اپنی زندگی سے ہمیں اور آپ کو یہ پیغام، اپنی زندگی سے ہمیں اور آپ کو یہ میسج دیا ہے۔ وہ کیا ہے؟ حضرت اللہ کے پیارے رسول کھجور کے پتوں سے بنی ہوئی چٹائی کے اوپر لیٹے ہوئے ہیں، کھجور کے پتوں سے بنی ہوئی چٹائی کے اوپر اللہ کے نبی سوئے ہوئے ہیں۔ ذرا دیکھیں کیا میسج دے رہے ہیں اللہ کے پیارے رسول، اس کو پورا کرنا میرے بھائی ہماری اور آپ کی ذمہ داری ہے۔ سوئے ہوئے ہیں اللہ کے نبی، جب اٹھتے ہیں پیٹھ کے اوپر چٹائیوں کی نشانی پڑ جاتی ہے، چٹائیوں کا نشان آ جاتا ہے۔ صحابہ جب دیکھتے ہیں صحابہ کو بڑی تکلیف ہوتی ہے، اللہ کے نبی جب اس کے اوپر سوتے ہیں نبی کو پریشانی ہوتی ہے، تکلیف ہوتی ہے، پیٹھ پر نبی کی پیٹھ پر نشانی آ جاتی ہے۔ صحابہ اللہ کے نبی سے کہتے ہیں، حدیث کے الفاظ ہیں، لَبِتَّخَذْنَا لَكَ وِطَاءً، اللہ کے رسول لَبِتَّخَذْنَا لَكَ وِطَاءً، اللہ کے نبی کیا آپ کے لیے نرم گرم بستر کا انتظام نہ کر دو؟ کیا آپ کے لیے اس بستر کا انتظام نہ کر دوں کہ جس بستر کے اوپر سونے سے آپ کو تکلیف نہ ہو، آپ کو پریشانی نہ ہو، آپ کو کشٹ نہ ہو؟ تو اللہ کے نبی جواب دیتے ہیں کہ اے میرے صحابہ، اے میرے صحابہ، میں اس کو لے کر کیا کروں؟ اے میرے صحابہ، میں ان بستر کو لے کر اور اس کو اوپر سو کر میں کیا کروں؟ میں تو اس دنیا کے اندر ایک مسافر کی حیثیت سے آیا ہوں، ایک مسافر کی طرح آیا ہوں۔ وہ مسافر جو راہ چلتے ہوئے جب وہ تھک جاتا ہے، کسی سائے دار درخت کے نیچے لیٹ جاتا ہے، تھوڑی دیر آرام کر لیتا ہے، تھوڑی دیر سستا لیتا ہے، اور تھوڑی دیر آرام کرنے کے بعد، سستا لینے کے بعد وہ اپنی منزل کی طرف نکل جاتا ہے، وہ اپنی منزل کی طرف چلا جاتا ہے۔ میں بھی ایک مسافر کی طرح آیا ہوں، اور میں بھی ایک مسافر کی طرح یہاں سے چلا جاؤں گا۔ میرے بھائی محبت رسول کا تقاضا یہ ہے کہ رسول نے یہ جو ہمیں پیغام دیا کہ ہم اور آپ اس دنیا کے اندر ایک مسافر کی طرح آئے ہیں، ہماری منزل آخرت ہے۔ اس دنیا کے اندر ہم آخرت کی تیاری کرنے کے لیے آئے ہیں، دنیا کے اندر ہم آخرت کو یعنی پورا کرنے کے لیے آئے ہیں، یعنی آخرت کی پرستیتی لینے کے لیے آئے ہیں۔ میرے بھائی ہم اس کو کریں، ہم دنیا میں آخرت کی تیاری کریں، یہ بھی محبت رسول کا تقاضا ہے۔ میرے بھائی اسی طرح ایک ہی بات میں آپ کو بتاؤں، ہر اس بات کو پورا کرنا، ہر اس بات کو ماننا، ہر اس بات کو عمل کرنا جو اللہ اور اللہ کے رسول نے بیان کیا، جو اللہ اور اللہ کے رسول نے ہمیں حکم دیا، میرے بھائی یہی محبت رسول ہے، اور یہی محبت رسول کا تقاضا ہے، کیونکہ محبت کی دوسری چیز اطاعت رسول ہے۔ میرے بھائیوں میرا بھی یعنی 10 منٹ باقی ہے، 1 بجنے کو، رات کافی ہو چکی ہے، میرا بھی 1 گھنٹہ 55 منٹ ہو چکا ہے، یعنی میرا 5 منٹ کم 2 گھنٹہ ہونے کو ہے۔ اگر اس موضوع پر بات رکھی جائے تو اور بھی بات رکھی جا سکتی ہے، لیکن ہر دن پروگرام ہے، کل بھی میرا پروگرام ہے، اور پھر یہاں سے مجھے گھر بھی جانا ہے، تھوڑا کام ہے، پھر وہاں سے کل کے پروگرام کے لیے آنا ہے۔ میرے بھائیوں مسلسل پروگرام رہنے کی وجہ سے 2 گھنٹہ بولنا، 2.5 گھنٹہ بولنا ہم لوگوں کے لیے بڑی تکلیف کا باعث بن جاتی ہے، اس لیے معذرت کے ساتھ میں یہیں پر اپنی بات کو ختم کرتا ہوں، لیکن اس میسج کے ساتھ میں بھی ختم نہیں کیا ہوں، ابھی میں چھوڑا نہیں ہوں، بس میں ابھی بات کو ختم کر رہا ہوں، ابھی میں چھوڑا نہیں ہوں۔ تو میرے بھائیوں میری جو ذمہ داری تھی، میں نے حتی الامکان پوری کوشش کی اپنی ذمہ داری کا حق ادا کرنے کے لیے، اور میں نے آپ لوگوں کے لیے جس موضوع کا انتخاب کیا تھا، محبت رسول، یعنی ایک مسلمان کے دل میں اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے محبت ہونی چاہیے۔ میں نے یہ بھی آپ کو بتایا کہ صحابہ کرام کس طرح اللہ اور اللہ کے رسول سے محبت کرتے تھے، آج بھی اسی طرح ضروری ہے کہ ہم اور آپ اللہ اور اللہ کے رسول سے محبت کریں۔ لیکن صحابہ کرام اللہ اور اللہ کے رسول سے محبت کرتے تھے تو ان لوگوں نے اپنی زندگی کے اندر یہ ثابت کر کے دکھایا، ان لوگوں نے اپنے کردار کے ذریعے سے، اپنے کیریکٹر کے ذریعے سے، اخلاق کے ذریعے سے، بیہیویئر کے ذریعے سے ان لوگوں نے یہ ثابت کر کے دکھایا کہ واقعی وہ لوگ اللہ اور اللہ کے رسول سے محبت کرتے تھے۔ اسی طرح ہمیں صرف زبانی دعویٰ نہیں کرنا ہے کہ ہم اللہ اور اللہ کے رسول سے محبت کرتے ہیں، بلکہ ہمیں اپنے کردار کے ذریعے سے، اپنی گفتار کے ذریعے سے، اپنی چال چلن کے ذریعے سے، اپنے معاملات کے ذریعے سے، اپنے بزنس کے ذریعے سے، میرے بھائیوں آج ہمیں یہ ثابت کرنا ہے کہ ہم اللہ اور اللہ کے رسول سے محبت کرتا ہوں، اور یہ سمجھنے کے لیے ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ ہم اپنی زندگی میں قرآن
اور حدیث کے مطابق زندگی گزار رہے ہیں کہ نہیں کر رہے ہیں. اگر آپ گزر رہے ہیں اس کا مطلب آپ کے دل میں اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے محبت ہے، ورنہ آپ کے دل میں اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے محبت نہیں ہے. میری مائیں بہنیں، صحابیات، جو اللہ کے رسول کے اس دور کی جو عورتیں تھیں، وہ عورتیں بھی دل و جان سے زیادہ، اپنی جان سے زیادہ، شوہر سے زیادہ، باپ سے زیادہ اللہ اور اللہ کے رسول سے محبت کرتی تھی. تو ان لوگوں نے اپنی زندگی کے اندر یہ درسایا، ان لوگوں نے اپنی زندگی کے اندر یہ ثابت کیا کہ واقعی ان عورتوں کے دل میں بھی اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے محبت تھی. آج ضروری ہے آپ کے دل میں بھی اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے محبت ہو. اس لیے آپ کو یہ دیکھنا پڑے گا کہ آپ اپنی زندگی میں قرآن اور حدیث کے مطابق زندگی گزر رہے ہیں یا نہیں گزر رہے ہیں، حیا کو برقرار رکھے ہیں یا نہیں رکھے ہیں، پردہ کو لازم پکڑے ہیں یا نہیں پکڑے ہیں، نماز پڑھ رہے ہیں یا نہیں پڑھ رہے ہیں، اور اس طرح پڑھ رہے ہیں جس طرح نبی نے بتایا. یہ بھی آپ کو دیکھنا پڑے گا. اگر آپ کر رہے ہیں تو یقیناً آپ کے دل میں اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے محبت ہے، نہیں کر رہے تو آپ کے دل میں اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے محبت نہیں ہے. میں جاتے جاتے بس اتنا ریکویسٹ آپ کے سامنے کر جاؤں گا کہ یہ جو پروگرام رکھا گیا ہے، پروگرام کے پیچھے، حالانکہ پروگرام کا مقصد تو یہ ہوتا ہے کہ سماج کی اصلاح ہو، پروگرام کا مقصد تو یہ ہوتا ہے کہ ہماری اصلاح ہو. ہمارے سماج میں جو برائیاں ہیں، ہمارے گھروں میں جو برائیاں ہیں، یا ہم جو گناہوں میں ڈوبے ہوئے ہیں، پروگرام میں آئیں، پروگرام کرائیں، علماؤں کی تقریریں سنیں، ہم برائی سے دور ہوں، برائی سے بچے، گناہوں سے بچے، اپنے سماج سے برائیوں کو ختم کرے. پروگرام کا یہ مقصد ہوتا ہے. لیکن پروگرام کا یہ بھی ایک مقصد ہے کہ ایک یہاں پہ دینی مدرسہ یہاں پہ ایک مدرسہ بنائیں گے. اس لیے یہاں کے نوجوان کمیٹی نے بڑی محنت کی اور بڑا شاندار پروگرام یہاں پر رکھا. اور الحمدللہ اتنا شاندار پروگرام کلیا چوک کے اندر اس سال یہ پہلا پروگرام جو میں دیکھ رہا ہوں، اتنا شاندار یہاں پر پروگرام رکھا گیا اور اتنا شاندار طریقے سے اس پروگرام کو مینج کیا گیا کہ میں آپ کو کیا بتاؤں. اس لیے آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ جارے کے ٹائم میں کوئی خالی ہاتھ نہیں جائیں گے، جس سے جتنا بن پڑے. یہ بھی محبت رسول کا تقاضا ہے. دیکھیے، یہ بھی محبت رسول کا تقاضا ہے کہ رسول کا مدرسہ جہاں پہ رسول کی تعلیم دی جائے، قرآن و حدیث کی تعلیم دی جائے، ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اپنے دولت کو وہاں پہ لٹائیں، ہم اپنے مال کو وہاں پر خرچ کریں. اس لیے آپ لوگوں سے میں بڑی ہی بنمرتا کے ساتھ ماؤں سے، بہنوں سے بھی، آپ سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ کوئی خالی ہاتھ نہیں جائیں گے. اگر آپ کے دل میں اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے محبت ہے تو آپ آج یہاں پر جس سے جتنا ہو پائے، 100 200 300 400 500 1 2 3 جس سے جتنا آپ یہاں پر آئیں گے اور آپ یہاں سے دے کر چلے جائیں گے. میرے بھائیوں، آئیے لاسٹ میں ماشاءاللہ جس چادر بھیج دیجیے جس سے ہو پائے گا، ایک دعائیہ کلمات میں آپ کے سامنے گنگناؤں گا. اس کے بعد میں اپنی بات کو ختم کروں گا انشاءاللہ تعالی. میرا جینا میرا مرنا الہی تیری خاطر ہو. میرا جینا میرا مرنا الہی تیری خاطر ہو. میرا چلنا میرا رکنا الہی تیری خاطر ہو. مساجد میں مجالس میں تو ہی تو ہو میرے دل میں. مساجد میں مجالس میں تو ہی تو ہو میرے دل میں. میرا ہنسنا میرا رونا الہی تیری خاطر ہو. میرا جینا میرا مرنا الہی تیری خاطر ہو. میرا جینا میرا مرنا الہی تیری خاطر ہو. میرا حاجت روا تو ہے
کوشا تو ہے، میرا حاجت روا تو ہے، میرا مشکل کشا تو ہے، جفا کرنا وفا کرنا الہی تیری خاطر ہو۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کروں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ قدم قدم پر ہمیں قرآن و حدیث کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، اسی طرح دینی مجلس منعقد کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ الہ العالمین، صبح سے لے کر اب تک جتنے بھی لوگ جس سے جو بن پڑا تیرے راستے میں چندہ دیا، اللہ تو اس کو اس کے نیت کے مطابق قبول فرما اور اس کو اس کا بدلہ تو ضرور دے۔ الہ العالمین، اس پروگرام کو سجانے کے لیے جن لوگوں نے بڑی محنت کی، بڑی مشقت کی، بڑی پریشانی کا سامنا کیا، اللہ تو نے قبول فرمائے۔ اللہ ہمارے علماء جتنی دیر تک یہاں پر بیٹھے رہے ان کے بیٹھنے کو بھی قبول فرما۔ الہ العالمین، جو رات کے 1 بجے تک لوگ یہاں پر بیٹھے رہے ان کے بیٹھنے کو بھی قبول فرما۔ الہ العالمین، تو ہم تمام کو اس طرح زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما جس طرح زندگی گزارنے سے ہمیں دنیا میں بھی کامیابی ملے اور ہمیں آخرت میں بھی کامیابی ملے۔ اسی کے ساتھ میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔ انشاءاللہ اگر پھر کبھی موقع ملے گا، اگر حیات میں رہوں گا، حیات باقی رہے گی، تو آپ کے بیچ آؤں گا، پھر کسی دوسرے ٹاپک کے اوپر لمبی گفتگو کرنے کی کوشش کروں گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔